أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم
जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़क़न क़ालू हाज़ल लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्लु व उतू बिही मुतशाबिहा वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरतुन वहुम फीहा खालिदून वबश्शिरिल्लज़ीन आमनू वअमिलुस्सालिहाति अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़क़न क़ालू हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्लु व उतू बिही मुतशाबिहा वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरतुन वहुम फीहा खालिदून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दोस्तों, अगर आपको हमारा कुरान शरीफ पढ़ाने का अंदाज अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप बहुत आसान अंदाज में तजवीद के साथ कुरान शरीफ पढ़ना सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप अपनी कोई राय देना चाहते हैं तो ज़रूर हमें कमेंट्स करके बताइए। मिलते हैं हम अगली वीडियो में। अपना खूब ख्याल रखिए, कुरान शरीफ पढ़ते रहिए। जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।